गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स। आज का हमारा क्वेश्चंस है तरक्की पसंद तहरीक की अदबी खिदमात का जायज़ा पेश कीजिए। या तरक्की पसंद तहरीक ने उर्दू शायरी व नस्र को किस तरह मुतासिर किया। नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है तरक्की पसंद तहरीक के उसूल व ज़ाब्ते वाज़े करो। इस तरह से हमारे इसमें 3 क्वेश्चन बनते हैं जिसके बारे में हम तफसील से आपको बताएंगे। तो इसका जवाब है उर्दू अदब की तरक्की में तरक्की पसंद तहरीक को एक बुलंद मकाम हासिल है। इस तहरीक के ज़ेर असर यानी इसके तहत उर्दू शायरी और नस्र को बहुत फ़रोग हुआ यानी कि बहुत बुलंदी हासिल हुई। इसके अलावा उर्दू की बहुत सी इसनाफ़ सुख्न को भी तरक्की मिली यानी कि बहुत से जो उर्दू के अंदर जो गज़ल शायरी वगैरह थी उनको भी बहुत सी तरक्की मिली। इस तहरीक ने उर्दू ज़ख़ीरे में बहुत ज़्यादा इजाफ़ा किया यानी बढ़ोतरी की। हमारे अदब में आज खेतों और खलियानों की भीनी भीनी खुशबू समाई हुई है, वो इस तहरीक का ही नतीजा है। इस तहरीक ने एक शहज़ादे के सर से ताज उतारकर अपने सर पर सजाया। इस तहरीक की खिदमत को हमेशा याद रखा जाएगा। यानी कि जब ये तहरीक यानी क्या होता है, आंदोलन चलाना, किसी भी चीज़ को लेकर आंदोलन चलाना। जो मज़दूर जो लोग थे वो किससे परेशान थे, जागीरदार जो लोग थे उन लोगों से वो परेशान थे। तो उन्होंने क्या चलाया, एक आंदोलन चलाया जिसको की वजह से जो मज़दूर वर्ग के जो लोग थे उनको क्या हुआ, फ़ायदा हुआ। सबसे पहले हम देखते हैं कि इसका आगाज़ किस तरह से हुआ, इसकी तारीख़ कहती है, कब इसकी शुरुआत हुई। आगाज़ यानी शुरुआत। तो तरक्की पसंद तहरीक का आगाज़ 1917 में ज़बरदस्त इनकलाब रोमा हुआ। यहाँ पर बादशाह ज़ाद के जुल्म सितम के ख़िलाफ़ मेहनत कशों ने बगावत कर दी। बादशाह ज़ाद को जो बड़े मतलब जो जागीरदार लोग थे उन्होंने क्या किया, जो मज़दूर वर्ग के लोग थे उन पर क्या किया, उन्होंने जुल्म किए। तो उन लोगों ने क्या कर दी, उनके खिलाफ बगावत कर दी। मेहनत कश लोग जिनकी तादाद अनगिनत थी, जब वो बादशाह ज़ाद के खिलाफ एक साथ मिलकर खड़े हुए तो मुट्ठी भर सरमायादारों को बड़ी शिकस्त दी। यानी जो मतलब जो मज़दूर लोग थे उन्होंने क्या किया, जो सरमायादार थे, कौन, दौलतमंद जो लोग थे उनको क्या दिया, उन्होंने शिकस्त यानी उन्हें हरा दिया। इन मेहनत कशों की फ़तेह की गूंज दुनिया के कोने कोने में सुनाई दी। पहली बार तमाम ममालिक को ये एहसास हुआ कि अदब मज़दूर और मेहनत कश किसी की ग़ुलामी सहन नहीं कर सकते। यानी जो मेहनत कश जो लोग थे, जो मज़दूरी करने वाले लोग थे, वो किसी की ग़ुलामी सहन नहीं कर सकते हैं। मेहनत कशों की हिमायत के लिए बहुत सी सियासी पार्टियाँ वजूद में आईं, यानी राजनीतिक पार्टियाँ भी वजूद में आईं जिन्होंने इन मेहनत कशों की पैरवी की, यानी इनकी तरफदारी की कि जो मज़दूर लोग हैं उनकी तरफ उन्होंने बोला कि इन लोगों को क्या मिलना चाहिए, इंसाफ मिलना चाहिए। अब दुनिया भर के अदीबों और शोरा के दिलों में ये बात आई कि इंसान की हकीकी ज़िंदगी को अदब में लाया जाए। यानी कि जो इंसाफ, जो मज़दूर लोग हैं उनकी ज़िंदगी को क्या लाया जाए, अदब में लाया जाए। अदब यानी साहित्य में लाया जाए। इस मकसद को लेकर दुनिया भर के अदीबों और शोरा को पेरिस में बुलाया गया। अदीब यानी साहित्यकार, जो लेखक वगैरह होते हैं, शायर वगैरह, उन लोगों को कहाँ बुलाया गया, पेरिस में बुलाया गया। और 1935 में पेरिस में तरक्की पसंद तहरीक की पहली कॉन्फ्रेंस रखी गई। यानी पहली एक सभा रखी गई, कॉन्फ्रेंस रखी गई। कब रखी गई, 1935 में। और कहाँ रखी गई, पेरिस में। दुनिया भर के अदीब और शेरा ने हिस्सा लिया जो मेहनत कशों की हिमायत करना चाहते थे, यानी उनका साथ देना चाहते थे। इस कॉन्फ्रेंस में हमारे मुल्क की ओर से, यानी हमारे हिंदुस्तान की तरफ से, सज्जाद ज़हीर, मुल्कराज आनंद, ज्योति घोष वगैरह ने शिरकत की, यानी शामिल हुए, जो इस ज़माने में लंदन में तालीम हासिल कर रहे थे, यानी लंदन में वो शिक्षा हासिल कर रहे थे। इस कॉन्फ्रेंस के उसूल व ज़ाब्ते लोगों को बताए गए, यानी इसके अंदर क्या क्या उसूल है, क्या इसके ज़ाब्ते हैं, ये सब किसको बताए गए, लोगों को बताए गए। 1936 में सज्जाद ज़हीर हिंदुस्तान आए और यहाँ पर इस तहरीक के उसूल व ज़ाब्ते जवाहरलाल नेहरू, महात्मा गांधी वगैरह को बताए और इस तहरीक को हिंदुस्तान में कायम करने को कहा। और इस आंदोलन, तहरीक यानी आंदोलन को कहाँ कायम करने के कहा, हिंदुस्तान में कायम करने के लिए कहा। इस तरह 1936 में लखनऊ में तरक्की पसंद की इजलास हुई। कहाँ हुई, लखनऊ में। क्या हुई, इजलास यानी सभा। कहाँ पर हुई, लखनऊ में हुई, इजलास हुई, जिसकी सदारत प्रेमचंद ने की। जिसके अध्यक्ष, सदारत यानी अध्यक्ष किसे बनाया गया, प्रेमचंद को बनाया गया। प्रेमचंद के इस तहरीक के उसूल व ज़ाब्ते लोगों को बताएं और इस तरह से इस तहरीक का
آغاز ہوا یعنی شروعات ہوئی۔ اس تحریک کے بانی سجاد ظہیر تھے، یعنی سجاد ظہیر اس کے بانی یعنی نرماتا، اس کا نرمان مطلب اس کی نیو رکھنے والے کون تھے اس تحریک کے؟ سجاد ظہیر تھے۔ اگلا اپنا ٹاپک آتا ہے ترقی پسند تحریک کے اصول و ضابطے، یعنی کہ اب اس کے اندر کیا کیا اصول ہیں، کیا کیا ضابطے ہیں جو لوگوں کو سمجھنا ہوگا اور ان کو اس کا اندر فالو کرنا ہوگا، یہ سارے کے سارے لوگوں کو بتائے گئے۔ تو ہم دیکھتے ہیں ترقی پسند تحریک کے اصول و ضابطے۔ خلیل الرحمن عالمی نے اپنی کتاب اردو میں ترقی پسند تحریک، کیا نام تھا کتاب کا؟ اردو میں ترقی پسند تحریک میں اس تحریک کے اصولوں کی وضاحت کی ہے جو حسب ذیل ہے، یعنی نمن لکھت ہے۔ تو سب سے پہلا جو ٹاپک آتا ہے وہ آتا ہے ادب عوام کے لیے، یعنی جو ساہتیہ ہے وہ کس کے لیے ہے؟ عوام کے لیے، عوام یعنی جنتا کے لیے، پوری جنتا کے لیے ہے ادب۔ تو اس تحریک کا پہلا اصول یہ تھا کہ ادب عوام کے لیے ہوتا ہے، اس لیے اس کا مقصد یہ ہونا چاہیے کہ اس سے زیادہ لوگوں کو بلکہ عوام کو بھی فائدہ پہنچے، صرف لوگوں کو ہی نہیں بلکہ جو جنتا ہے، جو لوگ اس دنیا میں رہ رہے ہیں اس کی پوری جنتا کو اس کا فائدہ ملنا چاہیے۔ ترقی پسند لوگ ہمیشہ اسی بات پر زور دیتے رہے۔ نیکسٹ ہمارا آتا ہے ادب اور سیاست، یعنی ترقی پسندوں نے کہا کہ آج ادب کو سیاست سے الگ نہیں رکھا جا سکتا ہے، سیاست کو ادب میں ضرور پیش کیا جائے گا۔ تھرڈ ٹاپک ہمارا آتا ہے ادب ایک آلہ کار، ادب یعنی ساہتیہ، آلہ کار یعنی ایک اوزار۔ ادب کیا ہے؟ ایک اوزار ہے۔ تو ترقی پسندوں نے بار بار یہ واضح طور پر اعلان کیا کہ ادب کی حمایت کی خدمات گزار ہونا چاہیے اور اسے زندگی کو سنوارنے میں لینا چاہیے، کیونکہ ادب ایک آلہ کار ہوتا ہے، یعنی ادب کیا ہوتا ہے؟ ایک اوزار ہوتا ہے جس کے ذریعے ہم لوگوں سے جی سکتے ہیں، اس کے ذریعے کسی کو بھی سنوارا جا سکتا ہے، یعنی کسی کی بھی زندگی کو سنوارا جا سکتا ہے، کس سے؟ ادب سے۔ نیکسٹ ہمارا آتا ہے ادب جانبدار، یعنی ترقی پسند تحریک کی بنیاد اس پر ہے کہ ظلم و ستم اور ناانصافی سے دنیا میں ادیب محض جانبدار نہیں رہ سکتا، اسے ہر برائی کو اپنے ادب میں ہر حال میں پیش کرنا ہی ہوگا، یعنی کہ جو بھی سماج میں، جو معاشرے میں جو برائی پھیلی ہوئی ہے وہ ہمیں ادب میں شامل کرنی ہوگی، تب جا کر ہی ہمارے معاشرے سے یہ برائی ختم ہو سکتی ہے۔ ترقی پسند اور اشتراکیت، یعنی ترقی پسندوں نے بھی اسے چھپایا نہیں بلکہ وہ اشتراکی ہے۔ سجاد ظہیر نے بار بار کہا ہے کہ سرمایہ دار نظام جس نے دنیا کو برباد کر کے رکھ دیا ہے اسے اشتراکیت کے ذریعے ختم کیا جا سکتا ہے۔ اشتراکیت یعنی ایک ساتھ مل کر سب لوگ جب ایک ساتھ ہوں گے تو اسے کیا کیا جا سکتا ہے؟ ختم کیا جا سکتا ہے۔ ادب میں پیغام ضروری، یعنی کہ ترقی پسند ادیبوں اور شعراء کو یہ ہدایت دی گئی کہ ادب میں پیغام ضرور پیش کریں تاکہ قارئین کو ادب میں کوئی نہ کوئی نصیحت مل سکے، یعنی پیغام یعنی کوئی بھی سندیش، ادب میں کیا ہونا چاہیے؟ ایک سندیش ضرور ہونا چاہیے تاکہ جو قارئین کون ہوتے ہیں؟ سننے والے، جو سننے والے ان کو کیا مل سکے؟ کچھ نہ کچھ انہیں نصیحت مل سکے۔ پیغام کے ذریعے ہی ہم لوگوں کو آگے کی اور بڑھا سکتے ہیں۔ تو آج کا ہمارا ٹاپک یہی ہے کہ ترقی پسند تحریک کا آغاز کہاں ہوا، کیسے ہوا اور اس کے اصول و ضابطے کیا کیا ہے۔ اگلا ٹاپک ہمارا رہے گا ترقی پسند تحریک سے وابستہ شاعروں کا جائزہ، وہ ہم اگلے نیکسٹ ٹاپک میں پڑھیں گے۔